आज का मेरा टॉपिक है बेवफाई, जिसको हम इनफिडेलिटी भी कहते हैं। आप एक फ़र्ज़ कीजिए निकाह के रिश्ते में हैं और ये हल्फ आपने अल्लाह और रसूल के नाम पर उठाया होता है, लेकिन अमूमन मुमकिन अक्सर कुछ वजूहात की जो कि लोग कहते हैं उसके बिना पे लोग इस प्रोसेस से गुज़रते हैं जिसको बेवफाई कहते हैं। अगर हम इस टर्म का मतलब देखें तो कोई इसको नाशुक्री कहता है, कोई इसको अलहाद या कुफ्र से रिलेट करता है। काफ़ी दिलचस्प इसकी मतलब निकलते हैं, लेकिन ये मतलब यही ज़ाहिर करते हैं कि आप एक ऐसे प्रोसेस से गुज़रें जिसमें आप अपनी नेमतों की नाशुक्री करते हुए एक ऐसे अमल के मर्तकब हों जो आपसे नॉर्मेलिटी में एक्सपेक्ट नहीं किया जाता, और जिसकी वजह से जो मुतासिरा लोग हैं वो किसी सदमे या तकलीफ़ से गुज़रें। तो बेवफाई जो है मेरे नज़दीक नॉर्मल इंसान नहीं करते। आप किसी ऐसे इंसान से जो कि बेवफाई कर रहा है, वो तो मुमकिन है कि जवाब तलाशी करे कि उसने इस वजह से ऐसा किया क्योंकि औलाद नहीं थी, उसने इस वजह से ऐसे किया क्योंकि फला रीज़न थी। इसकी रीज़न जो है वो सिर्फ एक हो सकती है कि आप अपने साथ सिंसियर ना हो। जब आप अपने खुदा के साथ सिंसियर नहीं होंगे तो आप उस ताल्लुक़ के साथ भी सिंसियर नहीं होंगे जिसकी कमिटमेंट आपने ली है। डिफरेंट तरह से जो वजूहात हैं वो एक इंसान के ऊपर असरअंदाज होती हैं। हमारे माशरे में अगर देखा जाए तो इसका रद्द-ए-अमल एक औरत पे इस तरह से गुजरता है कि वो ना चाहते हुए भी कंपैरिजन का शिकार होती है। यहाँ मैंने औरत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया क्योंकि मोस्टली जो मेरे पास क्लाइंट्स आती हैं वो फीमेल होती हैं, फिर वो हसद से भी गुजरती हैं, ना चाहते हुए कंपेयर करती हैं अपना आप, उनको फ़लाँ औरत के मुकाबले में कमतर महसूस होता है और वो एक तरह के जज्बाती सदमे से गुजरती हैं जिसको हम ग्रीव कहते हैं, ट्रॉमा कहते हैं। आजकल एक न्यू जो है वो डिसऑर्डर देखने में आ रहा है जिसको हम कहते हैं पोस्ट इनफिडेलिटी स्ट्रेस डिसऑर्डर। पोस्ट इनफिडेलिटी स्ट्रेस डिसऑर्डर में उसी तरह के सिम्टम्स आते हैं जिस तरह के पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर में आते हैं। उसी तरह से नमनेस फील होती है, इंसोम्निया फील होता है, फिजियोलॉजिकल रिस्पॉन्सेस में हार्ट रेट इंक्रीज़ हो जाता है। साथ ही साथ जो आपकी समझ लीजिए ट्रस्ट करने की सलाहियत होती है वो ख़राब हो जाती है और आप के नमनेस की फीलिंग से गुजरते हैं, फ्लैशबैक्स आते हैं, एट टाइम्स कुछ लोगों में इंसोम्निया के सिम्टम्स भी आते हैं। अच्छा, नॉर्मली लोग कहते हैं कि इस तरह के मामलात को पे बात मत करो, लेट गो कर दो। इट्स लाइक एन एक्सीडेंट, इट्स जिसको अगर आप फेस नहीं करते तो उसका ज़ख्म ज़िंदा रहता है। होता क्या है कि हमें लग रहा होता है कि किसी वजह से हम इसको इग्नोर करेंगे तो चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो जाएंगी। समटाइम्स फीमेल्स डोंट इवन हैव द स्किल्स टू टॉक अबाउट इट। उनको अपनी फीलिंग्स का इजहार नहीं करना आता, या एट टाइम्स वो बात करती हैं तो ब्लेमिंग अंदाज में करती हैं। तो जब जैसे मैंने पहले कहा कि ये जो डिसऑर्डर हो जाता है, इसमें क्या होता है कि इंसान फ्लैशबैक से बार बार गुजर रहा होता है। तो जब वो गुजर रहा होता है और इसकी हेल्दी रिलीज़ नहीं होता, हेल्दी हीलिंग नहीं होती, तो वो चीज़ें एक ट्रॉमा बनती चली जाती हैं। अब हमने देखना क्या है कि हमारे माशरे में किस तरह से नॉर्मली ये चीज़ जो है वो फैल रही है। कभी कभी ऐसे भी होता है कि हकीकतन कोई बेवफाई नहीं करता, लेकिन किसी इंसान के अंदर किसी एक हादसे की वजह से या किसी एक वाक़ये की वजह से कह लीजिए शक पैदा हो जाता है, और वह शक उस शादीशुदा अज़वाजी जोड़े को सही से ज़िंदगी गुजारने नहीं देता। मतलब वो हर बात पे शक करेंगे, फिर इस तरह शक करके ना सिर्फ वो किसी दूसरे की बल्कि अपनी ज़िंदगी को भी अजीरन करना शुरू कर देते हैं। कभी कभी हकीकत भी होती है, लोग वाकई कहीं और इन्वॉल्व होते हैं एट द सेम टाइम और ये सब कुछ कर रहे होते हैं। एक तरह से जब ऐसा इंसान जो कि किसी स्पाउस की बेवफाई से गुजरता है तो उसका ख़ुद से जो एक सेल्फ़ इस्टीम होती है वो बहुत लो हो जाती है।
वो एक शेर है ना कि अजब ये तो नहीं कि मान टूटा उस पर, अजब ये है कि मान खुद पर नहीं रहा। तो कुछ इस तरह की फीलिंग्स होती हैं कि आपका अपनी जजमेंट से एतबार हो जाता है। आप खुद से प्रॉमिसेस करती हैं, यू वुड नेवर ट्रस्ट अगेन, यू वुड नेवर गेट इन्वॉल्व अगेन। इस तरह की फीलिंग्स जो है वो पैदा होना शुरू हो जाती हैं। और फिर आप एक हेल्दी इनिशिएशन को भी रिस्पॉन्ड नहीं करते, बिकॉज आप स्टक होते हैं। साथ साथ ये भी देखने में आया है कि इस ज़ख्म की जो गहराई होती है, इस ज़ख्म की जो गहराई है, उसको अगर रिसर्चेस रेट करती हैं तो वो इस तरह रेट करती हैं कि जैसे किसी शादीशुदा कपल की ज़िंदगी में अगर किसी औलाद की मौत वाक़या हो जाना, उसके बाद अगले नंबर पे बेवफ़ाई की तकलीफ़ है एक इंसान के अंदर। सेकेंडली ये भी कुछ लोग कहते हैं कि आपके स्पाउस का या बिलवड का मर जाना आपके लिए निस्बतन काबिल कबूल और पुरसकून होता है एज़ कम्पेयर टू आपके स्पाउस की बेवफ़ाई का आप पर मुनकशिफ हो जाना, क्योंकि आपका उनके साथ जो एक रिलेशनशिप होता है वो तबाह होकर रह जाता है। जो फीमेल्स मेरे पास आती हैं वो बताती हैं कि किस तरह से अब उसी इंसान के साथ उसी छत के नीचे रहते हुए अब वो उस इंसान के साथ नहीं रह रही। एट द सेम टाइम दे गो थ्रू लव एंड हेट रिलेशनशिप, और ये चीज़ उन्हें ज़्यादा तकलीफ़ में मुब्तला किए रखता है। कुछ लोग बहुत ज़्यादा जो हैं वो तजस्सुस में पड़ जाती हैं, हर चीज़ को देखना चाहेंगी, जानना चाहेंगी, स्पाई करती हैं। कुछ लोग तो यहाँ तक कि जो इंटरनेट पे लैपटॉप्स में सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करवा देते हैं, व्हाट्सएप हिस्ट्रीज़ निकलवाती हैं, फेसबुक हिस्ट्रीज़ निकलवाती हैं, सो दैट फ़ोन की हिस्ट्री निकलवाती हैं देखने के लिए कि किस तरह से उनका स्पाउस जो है वो मुसलसल चीट किए जा रहा है। ये भी ना हो सके तो उनका माइंड स्टोरीज़ बना रहा होता है। अच्छा, ये बिल्कुल एक ज़हनी मर्ज़ की कैफियत हो जाती है किसी इंसान के साथ, और ज़रूरी नहीं कि हर कोई अपने स्पाउस की बेवफ़ाई के बाद इसी सदमे से गुजरे। मुख्तलिफ़ लोगों में ये असरात मुख्तलिफ़ तरह होते हैं। दरअसल अल्लाह ताला ने इंसान को अल्लाह ताला ने अपने और बंदे के रिश्ते के बाद जो पहला रिश्ता बनाया वो मियाँ बीवी का बनाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, हज़रत अम्मा हवा अलैहिस्सलाम दोनों को एक दूसरे का लिबास करार दिया, ढांपने वाला, जीनत करने वाला। अब समझ लीजिए उनको सुकून की वजह करार दिया। होते होते क्या होता है, ये तो एक अल्लाह ने पैदा किया हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली के ज़रिए, मगर अल्लाह ने अपने लिए पैदा किया। अच्छा, हमारे माशरे ने कुछ चीज़ें, कुछ झूठ, कुछ जुल्म ऐड कर दिया। अब हमारे माशरे में एक मर्द औरत को ये सिखाया जाता है कि वो एक मर्द से अपनी सेल्फ इस्टीम डिराइव करे, फिर वो उसका बाप है, उसका बेटा है, उसका शौहर है, उसका भाई है। अगर वो उससे खुश हैं तो वो राज़ी हैं, अगर उनका टैग उनके साथ है तो ही वो कुछ है, वरना वो कुछ नहीं है। इस एक्सट्रीम पर जाकर जब कोई औरत किसी इस तरह की बेवफ़ाई की सानिए से गुज़रती है तो क्या होता है, उसको लगता है अब वो कुछ नहीं रह गए। वो अपना मवाजना बाकी औरतों से करती है, उसको अपना आप बिल्कुल शी फील्स अशेम्ड ऑफ हरसेल्फ, कंपेयर करती है ना चाहते हुए, और मज़ीद लो महसूस करती है। जब हमारे पास लाइन्स आती हैं तो हम उनको ये सिखाते हैं कि आपकी सेल्फ इस्टीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ जुड़ी है। आज हम जब भी किसी when we depend on something which is undependable, definitely we have to go through this kind of trauma. तो इस तरह के वाक़यात एक इंसान को ये सिखाते हैं कि वो किस तरह से अपनी सेल्फ इस्टीम का महवर दरियाफ्त करे, अपने सच की जानिब रुजू कर ले। लेकिन वो शेम जो कि उसकी रुजू को रोकती है, वो उसको ज़हनी अमराज की तरफ ले जाती है, जो कि डिप्रेशन है, एग्रेशन है। इन दोनों में आप देखेंगे कि एक डिस्टॉर्टेड ईगो नज़र आती है जो एक इंसान को तकलीफ़ में ले चली जाती है। लेट गो करना मुश्किल होता है। ये सिखाया जाता है कि आप वो करें जो आपने करना है, अल्लाह वो कर रहा है जो उसने करना है। इंसान एकदम से एमरजेंसी हाइपर विजिलेंस में आ जाता है, उसको लगता है अभी फ़ौरन अभी कुछ होगा तो कुछ होगा, वरना कुछ नहीं होगा। मुख्तलिफ़ ताल्लुकात में डिवोर्सेस हो जाती हैं, मुख्तलिफ़ ताल्लुकात में जो है थ्रेट इस्तेमाल की जाती है, कहीं ब्लेमिंग इस्तेमाल की जाती है। सो एक
بیماری ہے یہ جس میں اگر ہم دیکھیں تو دونوں طرف سفرنگ تو ہوتی ہے، لیکن بلیمنگ کی وجہ سے مسائل زیادہ ہوتے چلے جاتے ہیں۔ بچوں پہ کیا اثر ہوتا ہے؟ اچھا، ایک نکاح جو ہے وہ آپ ایک اللہ تعالیٰ کے پاسداری رکھتے ہوئے ایک حلف اٹھاتے ہیں اللہ رسول کے نام پر کہ آپ اس انسان کے ساتھ سنسیئر رہیں گے، کمٹمنٹ میں رہیں گے اور اس تعلق کو نبھائیں گے۔ بچے آپ کی کسی خواہش کا نتیجہ نہیں ہوتے۔ بچے جب حضرت آدم علیہ السلام، حضرت حوا علیہ السلام کو زمین پہ بھیجا گیا تو انہیں کہا گیا کہ ایک معاشرے کی بنیاد رکھو، پھیل جاؤ، اور پھر امتیں پیدا ہوئیں۔ اب والدین ہیں سب سے پہلے جو کہ بچے کی تربیت کے ذمہ دار ہیں۔ اگر والدین کے درمیان بچے اس طرح کی اگزامپل دیکھتے ہیں، چاہے والدین بچوں سے چھپائیں، جو کہ انفارچونیٹلی ہمارے معاشرے میں تو چھپایا بھی نہیں جاتا، تو پتہ بھی نہیں چلتا کہ بچوں کی جو ذہنی نشو و نما ہے وہ متاثر ہونا شروع ہو جاتی ہے، ان کی نفسیاتی گرہیں لگنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور میرے پاس جو سائیکیٹرک پیشنٹس آتے ہیں ایٹ ٹائمس، many of them report that they have the history of their parents not being sincere with their spouse. تو آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ بچپن کا ایک حادثہ کس طرح سے ایک بیماری کا فیکٹر بننا شروع ہو جاتا ہے۔ مائیں اپیرنٹلی تو کہتی ہیں کہ ہم بچوں کے لیے اس گھر کو جو ہے وہ لے کے چل رہے ہیں اور ہم اس گھر کو تباہ نہیں کرنا چاہتے، مگر اللہ تعالیٰ نے ہماری جو باؤنڈریز رکھی ہیں نا، دے آر ویری ٹروتھفل ٹو اس۔ ہمیں پتہ بھی نہیں ہے لیکن وہ ہمارے اندر ہے اور وہ اپنا اظہار چاہتی ہیں، وہ زندہ ہے ہمارے اندر۔ وہ کس طرح سے زندہ ہے؟ وہ اس طرح سے زندہ ہے کہ ایک عورت یا ایک اسپاؤس دوسرے اسپاؤس سے جب بے وفائی کرتا ہے تو وہ ایک اینگر سے گزرتا ہے، ایک گریف سے گزرتا ہے۔ جب وہ اس کا مناسب اظہار نہیں کرتے تو پیسیو اگریسو رسپانس کے طور پہ جو اس کا غصہ ہوتا ہے وہ کہیں نہ کہیں وہ بچے پہ نکالتی ہے۔ بچے دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ کے درمیان کیا تعلقات ہیں، تو وہ بچہ جو کہ پہلے ہی والد کی طرف سے کسی دوری کا شکار ہے، اب وہ ماں کے غصے کو دیکھ کے بھی نہ چاہتے ہوئے بھی کسی ایک سے آئیڈینٹیفائی کرنے لگتا ہے۔ کوئی ایک اس کو مظلوم لگنے لگتا ہے، کوئی ایک اس کو ظالم لگنے لگتا ہے۔ بچے کسی طرح مستحق نہیں ہے کہ وہ ماں باپ کی اس طرح کی کانفلکٹ کی وجہ سے سفر کریں، تو بچوں پہ برا اثر پڑتا ہے۔ میڈیا انفارچونیٹلی میں نے جتنا دیکھا ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی میں نے سارا دیکھا ہے، میں نے جتنا دیکھا ہے یا سنا ہے، میڈیا اچھا رول پلے نہیں کر رہا ہے انفیڈیلٹی کے حوالے سے۔ ہمارے جو ڈراماز ہیں وہ اس چیز کو کمرشلائز کر رہے ہیں، مطلب اس کو ایک سنسنی کائنڈ آف چیز بناتے ہیں جس میں ڈراماٹائزیشن آتا ہے، جس میں آپ کسی کے پیچھے پڑتے ہو، انکوائریز کراتے ہو، پھر کچھ یہ ہوتا ہے، پھر طلاقیں ہو جاتی ہیں۔ اس کی ریزولوشن کی طرف، حقیقت کی طرف، ایک عورت کی حقیقت کیا ہے، ایک مرد کی حقیقت کیا ہے، اس کے بعد اس تعلق کی ذمہ داری کیا ہے، اور اگر کوئی ایسی درار آ جاتی ہے تو اس کو سمیٹا کیسے جانا ہے، اس کو سکھانے کی ضرورت ہے ہمارے معاشرے میں۔ کیونکہ جب انسان ہیں تو ان سے کسی بھی طرح کے، ہم ایک پرفیکٹ سوسائٹی میں تو نہیں رہ رہے اور نہ ہی ہم رہ سکتے ہیں، یہ تو آئیڈیلزم ہے۔ جو ریالٹی ہے وہ یہ ہے کہ اس طرح کے پرابلمس ہم لوگوں کے لائف میں دیکھنے میں آتے رہیں گے، تو کس طرح سے ان سے کوپ کرنا ہے یہ سکھانے کی ہمارے معاشرے میں بہت ضرورت ہے۔ میرے مشاہدے میں بائی پولر ڈس آرڈر میلز میں یا فیمیلز میں اگر ہو تو اس انسان میں چانسز زیادہ ہیں کہ وہ انفیڈیلٹی کا مرتکب ہوگا، بے وفائی کا مرتکب ہوگا۔ بارڈر لائن پرسنالٹی ڈس آرڈر میں یہ چانسز زیادہ ہیں، جس انسان کو یہ بیماری ہے اس میں بے وفائی کی شرح زیادہ ہوگی۔ اس کے علاوہ نارسسسٹک پرسنالٹی ڈس آرڈر میں اور ریلیشن شپ ایڈکشن میں آپ ایک پارٹنر کے بعد دوسرے پارٹنر پہ، پھر دوسرے کے بعد دوسرے کو چھوڑ کے کبھی پہلے پہ کبھی تیسرے پہ، یو کیپ آن ڈوئنگ اٹ۔ اور ڈرگ ایڈکشن میں، الکوہلزم میں انفیڈیلٹی جو ہے وہ بہت زیادہ کامن ہے۔ اچھا، مرد اور عورت کا فرق اوبویسلی، مرد بھی تو ایک انسان ہے، اگر عورت ایک اذیت سے گزرتی ہے احساسات کے بنا پہ، تو مرد بھی اسی طرح سے بے وفائی کے احساسات میں جب مبتلا ہو، متاثر ہو، اس ثانیے سے گزرے،
تو اس کے بھی وہی جذبات ہوتے ہیں، تکلیف دہ جذبات سے وہ گزرتا ہے جس سے عورت گزرتی ہے۔ ہاں، ہمارے معاشرے میں عورت کو ایک ہمدردی حاصل ہو جاتی ہے، ایک طرح سے ایک مظلومیت کا احساس مل جاتا ہے اس کو، جس کو معاشرہ ری انفورس بھی کرتا ہے۔ مرد تو ہوتے ہی ایسے ہیں، یہ کہہ کر اس کو سپورٹ کی جاتی ہے، بجائے یہ کہ اس کو اس دلدل سے نکالا جائے، حقیقت کا سامنا کروایا جائے۔ مرد جو ہے وہ عموماً ایک ٹاکسک شیم میں چلے جاتے ہیں، ایٹ ٹائمز وہ اس کو میڈیکیٹ کرتے ہیں تھرو ورک، تھرو اینی تھنگ، جس سے بھی کسی ایڈکٹیو بیہیویئر میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ ایک ثانیہ ہے، ایک حادثہ ہے جس سے مرد یا عورت گزرے تو ان کو ایک جیسے تاثرات ہوتی ہیں۔ ہاں، انفرادی جو انڈیویجول ڈفرینسز ہیں وہ اپنی جگہ پہ ہیں۔ دیکھنے میں تو یہی آیا ہے کہ روحانی طور پر آپ کی اگر اسپریچول گراؤنڈنگ اسٹرانگ نہیں ہے تو کوئی بھی حادثہ آپ اس میں ڈھہ جاتے ہیں، لیکن جن لوگوں کی اسپریچول اپ برنگنگ جو ہے وہ اسٹرانگ ہوتی ہے وہ جلدی ایک معاملے سے کور کرتے ہیں۔ جب آپ کسی بھی اس طرح کے ثانیہ سے گزریں تو بجائے یہ کہ آپ اپنی فرینڈ سے شیئر کر رہے ہیں، اپنی خالہ تائی وغیرہ سے شیئر کر رہے ہیں، اٹس بیٹر کہ آپ کسی میریٹل کاؤنسلر کے پاس جائیں یا آپ کسی کلینکل سائیکالوجسٹ کے پاس کاؤنسلنگ کے لیے جائیں جو آپ کو صحیح مشورے دے، بجائے یہ کہ آپ کے احساس مظلومیت کو ری انفورس کیا جائے یا اسی واقعے پہ بار بار بات کر کے آپ کے زخموں کو ادھیڑا جائے گا کہ وہ ایک ناسور میں کنورٹ ہو جائیں۔ جس طرح سے بھی آپ اپنی تکلیف کو بہتر کرنا چاہتے ہیں یہ آپ کا اپنا ضرف ڈیسائیڈ کرے گا۔ کچھ لوگ اپنے درد کا تماشا کر لیتے ہیں، اب یہ ان کی چوائس ہے۔ کچھ لوگ اپنے درد کی واقعی ہیلنگ چاہتے ہیں تو وہ رجوع کریں گے سچی مدد سے۔ اور کبھی کبھی لوگ ساری زندگی اس اذیت کا شکار رہتے ہیں، چاہے وہ حادثہ کچھ لمحوں کا کیوں نہ ہو، تو اس کا سامنا کرنے کے لیے اپنی زندگی کو واپس بہتر بنانے کے لیے مدد لینا ضروری ہے، کیونکہ تعلقات بنانا آسان ہے مگر تعلقات نبھانا زیادہ ضروری ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ بے وفائی ایک نارمل عمل نہیں ہے، بے وفائی ایک بیماری ہے، تو چیز از ناٹ نارمل۔ کوئی بھی ذہنی طور پہ صحت مند انسان باؤنڈریز کراس نہیں کرتا، تو جن کو باؤنڈریز کا پتہ ہی نہیں ہوتا وہ باؤنڈریز کراس کرنے میں کوئی پرابلم محسوس نہیں کرتے۔ جب انسان کو حرام کی لت لگ جاتی ہے تو اس میں سے جب انسان کو حرام کی لت لگ جاتی ہے تو اس پر حلال میں سے سکون اٹھا لیا جاتا ہے۔ ہوتا یہ ہے کہ انسان کو واپس انٹروینشن کے تھرو، اسرٹیونیس کے تھرو، فیلنگ ایکسرسائزز کے تھرو یہ سکھایا جاتا ہے کہ تعلق کیا ہے اور اس کو کس طرح سے نبھانا ہے۔ اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ ذہنی بیماریاں بھی جو ہیں وہ ذمہ دار ہوتی ہیں، تو ان ذہنی بیماریوں کے لیے دوا بھی ہوتی ہے جو آپ کی ایڈکٹیو نیورو ٹرانسمیٹرز رسپانسبل ہیں اس بیماری کے لیے، ان کو نارملائز کیا جاتا ہے۔ تو آپ کی جو ایک ریکلیسنیس ہے ٹورڈز گوئنگ انٹو ڈفرینٹ ریلیشن شپس اینڈ ایکسپیریمنٹیشن، اس کو تھوڑا سا نارملائز کیا جاتا ہے۔ اور کبھی کبھی ایک لوگ وجوہات بھی تلاشتے ہیں، کچھ لوگ اس کو ہمارے ہاں ایک بہت زیادہ ایک ٹرینڈ دیکھا جاتا ہے کہ جب کوئی وین somebody is caught up being unfaithful تو وہ فوراً اس کو مجھے تو اجازت ہے میں شادیاں کر سکتا ہوں۔ تو ان کو دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ واقعی میں سیریس ہیں، کسی سے کمٹمنٹ رکھتے ہیں تو آپ اس کو چھپائیں گے نہیں، آپ اس کو نکاح کی مدد سے ڈکلیئر کریں گے۔ پھر اللہ کہتا ہے کہ تم ہرگز انصاف نہ کر سکو گے، اور یہ بھی دیکھنا کہ ایک ہی طرف جھک مت جانا۔ تو یہ ظلم سے انسان نے بچنا سیکھنا ہے۔ ذہنی طور پہ صحت مند لوگ جو ہیں وہ پولیگیمی ہمارے ہاں جو ہے وہ ایک رواج ہے، لیکن اس کو صحت مندانہ طور پہ کیسے لے کے چلنا ہے یہ ایک بھاری ذمہ داری ہے۔ آپ صرف اپنے اسپاؤس کے لیے نہیں، آپ اپنی جنریشنز کے لیے جواب دہ ہوتے ہیں۔ تو when you choose your spouse you choose your generation، رائٹ؟ تو ہیلدی ڈیسیجنس وہی لوگ لیتے ہیں جو ہیلدی مائنڈ رکھتے ہیں، کیونکہ یہ صرف آپ کی نہیں، آپ کے پورے خاندان کی، آپ کے معاشرے کی ذمہ داری کی ایک ریفلیکشن ہے۔